अस्सलाम वालेकुम मेरी फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। कल भी मैंने अपनी जो है ना वीडियो डाउनलोड नहीं की, मेरी तबीयत बहुत ख़राब थी, मेरे से बैठा भी नहीं जा रहा था। तो मैं जो है ना अपनी उस हमसाये के साथ गई हुई थी। तो जिसके घर में हम रह रहे थे ना वो अमीर लोग थे। तो मैं जो है ना उनका लाइफ स्टाइल देख के इतनी हैरान हो रही थी। वो लोग उसके जो बच्चे थे ना वो ज़ाहिर बड़े बड़े थे, कॉलेज में जाते थे, यूनिवर्सिटियों में जाते थे। तो उनका निज़ाम देख के मैं इतनी अपसेट हो रही थी। और वो भी बेचारी जोर भी रही थी कि भाई ना आजकल के बच्चे बड़े ही अजीब हैं कि सारी रात उन्होंने जागना है और सहरी करके सो जाना है और अफ्तारी के टाइम उठ जाना है। कुछ उसके बच्चे थे जो भाई जो है ना कॉलेज वगैरह जा रहे थे, वो तो सहरी करके भाई जो है ना सोते भी नहीं थे, वो चले जाते थे। और वो जो है ना कुछ ऐसे थे कि जो कॉलेज स्कूलों से भाई जो है ना अभी नहीं जा रहे थे, तो वो सहरी उन्होंने सहरी तक जागना है। और सहरी तक जागने में करना क्या है, मोबाइल देखना है, गेम में खेलनी है। भाई ये समझ नहीं आ रही आजकल के दौर में भाई जो है ना इबादत के दिन है, इबादत कर लेते हैं, कोई अल्लाह के साथ तल्लक बना लेते हैं। नौजवान नस्ल आजकल की इतनी चाट हुई पड़ी है ना कि बंदे की जो है ना माँ बाप के दिमागों के तो उन्होंने बर्थे निकाल दी हैं। मैं जो है ना पहले तो उससे बड़ी भाई बेचैन और नाराज़ हो गई। उन्होंने पहले ऐसी बेइज्जती कर दी कि भाई इसको क्यों लेके आए हैं। तो मैं जो है ना थोड़ी सी दूर दूर होने लग गई थी उससे। फिर उसके बाद जो है ना उसने जैसे बंदा साथ साथ रहता है ना, फिर एक दूसरे के साथ बंदा जब बैठता है तो फिर उसका दिल का हाल लेता है, तो फिर पता चलता है अगला बंदा इतना गंदा है नहीं जितना दिमाग में हमने बना लिया है। तो वो बेचारी इतनी झोर झोर के कहीं जा रही थी कि भाई समझ नहीं आती। हम लोगों ने इनको सहूलतें लेके दी थी किसी और मकसद से। कहती मैंने अपनी बेटी को सबसे पहले टैब लेके दिया था, उसने मेरे से वादा किया था कि भाई जो है ना मैं टैब के ऊपर ना कुरान पढ़ा करूँगी और इस्लामी चीज़ें देखा करूँगी। ये वादा उसने मेरे से किया और जब मैंने लेके दे दिया तकदीर की मारी, वो भी देखा देखी में ना दूसरे बच्चों को देख के ठड्डे साहब भरती थी। कहती मैंने इतना मुझे दुख होता था। मैंने कहा चले बीच में कोई बात नहीं, थोड़े से पैसे हैं तो बच्चे जो है ना उनको कॉम्प्लेक्स वगैरह हो जाता ना भाई, थोड़े से जो अपने साथ जो लोग रह रहे होते हैं उनको देख के कि इनके साथ ये इनके पास ये चीज़ है, इनके पास नहीं है। तो कहती मैंने देख के उनको जो है ना चाचा की धियों के साथ रहती थी, तो वो उनके पास हर चीज़ होती थी ना, वक्त से पहले उन्होंने बच्चों को चीज़ें लेके देनी शुरू कर दी ना। तो हम मजबूरन इकट्ठे रहते थे तकदीर के मारे, और फिर मैंने भी इसको लेके दे दिया। अब ये हाल है कि बच्चे जो है ना सोते उठते बैठते मोबाइल है, और ना माँ बाप की कोई इज़्ज़त है ना कदर है, कोई वास्ता अल्लाह की नहीं है। चलें अब अगली भाई अब टाइम आया है, रोज़ों का टाइम आया है ना। भाई ये एक इतनी मैंने अजीब चीज़ वहाँ पे देखी कि भाई बच्चे जो है ना पूरी रात उन्होंने जागना है, ठीक है, और अफ्तारी सहरी का इंतज़ार करना है। भाई सहरी कर गई, अजान आई, सहरी की और करोलियाँ की, बुर्श मारे और सो गया। और वो भी पता नहीं मारे कि ना मारे। नमाज को कोई झटका दिया तो दिया, बहरहाल कोई दिल के अंदर आजिज़ी नहीं है अल्लाह ताला के लिए, कोई सजदे के अंदर जो है ना तड़प नहीं है, कोई नमाज के अंदर लगन नहीं है कि भाई जो है ना अल्लाह तो ऐसे ही मिलता है ना जैसे उसके साथ लगन लगाओगे तो अल्लाह मिलेगा ना। अब हम लोग आजकल के बच्चे कहते हैं सजदा मारा है, अब हमारी दुआ कबूल क्यों नहीं हो रही। आप यकीन करें उनका यही अकीदा है कि सजदा किया, नमाज पढ़ी, उनको ये नहीं पता भाई अल्लाह जो है ना वो चेक करता है, वो आजमाता है, वो ठोकर मार मार के आपको आजमाता है। जैसे हज़रत बिलाल ने कहा था कि जब काफिर उनको तड़पाते थे ना, तो फिर वो कहते थे कहाँ है तुम्हारा अल्लाह। तो वो कहते थे कि तुम कोई मिट्टी का बर्तन लेते हो ना तो उसको भी ठोकरे मार मार के चेक करते हो, तो अल्लाह मुझे चेक ना करे कि मैं उसके दीन पे कितना पाबंद हूँ, मैं कितना पक्का मुसलमान हूँ। तो इतनी तकलीफ़ों के बाद जो है ना हज़रत बिलाल को ये रुतबा मिला था कि उनके जन्नत में चलने की आवाज़ें आती होती थी। तो आजकल हमारी नस्ल कहती है मैंने नमाज़ पढ़ी है, मेरी दुआ कबूल नहीं हो रही। तो अब समझ नहीं आ रही ये जनरेशन किधर जा रही है। काफ़रों के पीछे लगी हुई है, जो सच्ची बात है, उन्हीं की ढइयों के पीछे लगी हुई है, उन्हीं के गानों के पीछे लगी हुई है। उसी तरह के नाच गाने बकवास पैंट कस्सी हुई है, ना लड़कियों को ये तमीज़ है ना लड़कों को कोई तमीज़ है। भी कैसे बाहर निकलना, दुपट्टा तो दो ही ना, दुपट्टे तो उनको लगता है जैसे कोई ना हमने उनको तंबू दे दिया है, इसके अंदर लपेट लो। बंदा कहता है चलो थोड़ा बहुत भरम हया के साथ बंदा बाहर निकलता है, तमीज़ के साथ निकलता है। अब वो रो रही थी कि मेरी जो है ना कोई बच्चा बात ही नहीं मानता ना। तो मैं इतनी डिस्टर्ब हो गई, फिर मैं वहाँ पर रही तो फिर मैंने भी जज किया कि भाई ना वो वाकई यही हाल था। भाई बच्चे जो है ना रात को जागते हैं कि सहरी खा के सो जाते हैं, और यकीन करें असर के बाद जाके उठते हैं और मुंह में खजूर रख ली। मुझे बताएं ये कौन से रोज़े होते हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से किसी ने पूछा, उन्होंने कहा था मुझे गर्मियों के रोज़े पसंद है, ठीक है ना, कि बहुत लंबे और उसकी इबादत पसंद है। सर्दियों की इबादत उनको पसंद थी और गर्मियों के रोज़े पसंद होते थे, क्योंकि भाई बंदा तकलीफ़ में जाता है ना। जब भाई मैं सर्दी में उठी हूँ, मैंने वज़ू किया है तो अल्लाह के यहाँ इसका अजर है। अब गर्मी है, प्यास लग रही है, लंबे दिन है और हमने कुछ भी नहीं खाना ना। ये अब एक बंदा जो है ना सोया पड़ा है, उसको नींद आई पड़ी है,
اس کو کیا باہر جو ہو رہا ہو، گرمی ہو سردی ہو، اس نے تو اٹھنا ہے کلی کی. اب مجھے نہیں آج کل کا بھائی، آج کل کے تو بندہ کسی مولوی سے بندہ یہ بھی نہیں پوچھ سکتا بھائی اس طرح کے روزے کا کیا مطلب ہے. انہوں نے تو پتہ نہیں کیا اور ہی کچھ کہہ دینا ہے. بہرحال اوکھا دور ہے. اللہ تعالیٰ نے تو کہا تھا کہ بھائی دور کو برا نہ کہو، زمانے کو برا نہ کہو. ہم زمانے کو برا اس حساب سے نہیں کہتے جس سے اللہ نے منع فرمایا. ہم تو بھائی لوگوں کے حساب سے کہتے ہیں کہ بھائی لوگ بڑے عجیب ہیں آج کل کے. اپنے گھر کے بچے عجیب ہیں. وہ آپ کی ایک نہیں سن رہے ہو تو لوگوں نے کیا خاک سننی ہوتی ہے. تو یہ مسئلہ میرے دماغ میں آیا. اس کو دیکھ کے تو میں اتنی تکلیف میں تھی. میں پھر باہر نکلی اور میں نے جو ہے نا تھوڑا سا سامان لینا تھا. تو ایک بچہ میرے ساتھ چل رہا تھا. اس سے میں چھوٹی چھوٹی باتیں کر رہی تھی، معصوم سا تھا. تو وہ بھی مجھے اپنی باتیں بتا رہا تھا. مطلب چھوٹے جو بچے ہوتے ہیں نا ان کو تو بھائی نیند ایک مناسب سی آ رہی ہوتی ہے نا. انہوں نے اٹھ کے کھیلنا ہوتا ہے. اس طرح جو بڑے بچے ہوتے ہیں نا، جو یونیورسٹی میں جاتے ہیں نا اور جو کالجوں میں جاتے ہیں، وہ تو بس ان کا یہی حال ہے بھائی. اب کالج چلے بھی گئے ہیں تو آنا ہے، سونا ہے اور افطاری کے ٹائم اٹھ جانا ہے. مطلب کہ نماز بھی پڑھنی ہوتی ہے. اب ظاہر ہے ہر بندے کے دل کا اپنا ہی ایک تعلق ہوتا ہے اللہ کے ساتھ. ہم کسی کے بارے میں کچھ کہہ نہیں سکتے. لیکن یہ ہے کہ ہمارا جو دور ہوتا تھا بھائی، مطلب جیسے ہم لوگ ہیں، ہم لوگ قرآن پاک ختم کر رہے ہوتے ہیں، تسمیہ کر رہے ہوتے ہیں، تراویحیں پڑھ رہے ہوتے ہیں بھائی. ایک اور طرح کی روٹین ہوتی ہے. تھوڑے جیسے جیسے پرانے لوگ ہوتے جائیں گے نا، ان کی عبادت زیادہ مضبوط اور پکی ہوتی جائے گی. آج کل کے دور میں بھی ہوتی ہوگی ہر گھر میں. تو اب یہ ماحول نہیں ہوتا ہوگا نا. جو میں نے دیکھا وہ میں نے آپ کو بتا دیا. تو میری جو ہے نا آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ جو ہے نا اپنے بچوں کے مطلب کیا گزارش کروں میں، بچے سنتے ہی نہیں ہیں. کیا میں اب آپ کو اس طرح کی کوئی بات نصیحتیں کروں بیٹھ کے، جب کہ میں خود یہی دیکھ رہی ہوں ہر جگہ ہر طرف یہی ہو رہا ہے. تو یہ چیز جو ہے نا بڑی کھٹکتی ہے، بڑی پریشان کرتی ہے. ماں باپ بہت پریشان ہیں. اور شوق بچوں کے کیا ہیں، بلا دکھا دو، کتا دکھا دو، بلا لے کے بیٹھ جاؤ کتا. مطلب کہ بہت اوکھا دور آ گیا ہے. ماں باپ بولنے بھی لگ جائیں تو کہتے ہیں چپ کر جائیں. ان کو پتہ ہے انہوں نے نصیحتیں ہی کرنی ہیں. اب نصیحتیں کیوں کرتے ہیں؟ انہیں کے بھلے کے لیے کر رہے ہوتے ہیں، لیکن ان کو اچھے نہیں لگ رہے ہوتے ہیں. اب اس میں پتہ نہیں ان کا قصور ہے کہ ہمارا قصور ہے کہ اب وہ کہتے ہیں ہمیں ہمارے حال پہ چھوڑ دو. اب ہمارے حال پہ چھوڑ دو تو تب نہ کہ بھائی ماں باپ کے ہونے کا فائدہ کیا ہوا؟ انہوں نے تو آپ کو نصیحتیں کرنی ہے نا، انہوں نے تو آپ کو بتانا ہے یہ غلط ہے یہ اچھا. اب وہ سننا ہی نہیں چاہتے غلط اچھا. وہ کہتے ہیں بھائی جو ہی ہو رہا ہے ٹھیک ہو رہا ہے. اور یہ اتنی گندی بات ہے. کہتے ہیں جس نے دنیا جیتنی ہے نا، وہ اللہ تعالیٰ کے احکام جو ہے نا ان پہ عمل کرے. اور جس نے جنت جیتنی ہے وہ ماں باپ کے احکامات پہ عمل کرے. ہو سکتا ہے میں نے پٹھا بول دیا ہو، لیکن جو بھی بولا ہے بہرحال ٹھیک ہی بولا ہے. آپ لوگوں کو پتہ ہو تو وہ سیدھا کر لیجئے گا. تو میں جو ہے نا وہ اس کے مسائل سن کے اور دیکھ کے اتنی حیران. غریب بندہ ہے، اس کے گھر میں موبائل ہے تو اس کا بچہ جناب جی چھپ کے وہی دیکھے جا رہا ہے. اب ایک چیز بٹن ہے وہ دباؤ سامنے آ جاتی ہے. وہ پرانا دور تو نہیں تھا نا بھائی، 8 دن انتظار کرتے تھے، ایک ڈرامہ آتا تھا اور وہ چسکے لے کے دیکھتے تھے. تو 15 منٹ کے اس کی بیچ میں وقفے آتے تھے، وہ بھی دیکھ رہے ہوتے تھے. تو یہ چیز بھی ہے. تو لیکن یہ بھی ایک دور تھا. آج کل کا دور جو ہے وہ بہت ہی عجیب سا دور ہے. نہ کچھ کہہ سکتے ہیں بھائی نہ کچھ اور. مسئلہ تو ہے وہاں کھڑے ہیں. اب ظاہر اللہ نے دنیا مکانی ہے تو ایسے ہی تکلیفیں دے کے ماں باپ نے بڈھے ہونا ہے. انہوں نے پھر ظاہر ہے ایسے ہی دنیا نے ختم ہونا اور ایسے ہی دنیا کا جو ہے نا اختتام ہو جانا ہوتا ہے. میری تو نظر میں یہ ہے. بہرحال آپ جیسے ہماری سمجھ رہے. یہ وہ گھر تھا، میں نے باجی سے پوچھ کے میں نے کہا باجی تیرے گھر کی تھوڑی سی ویڈیو کلپ بنا لو. اس نے کہا بنا لے. تو یہ دیکھیں کھاتے پیتے گھر کے لوگ ہوتے ہیں اور بچے جو ہے نا اندر سے اتنا پریشان کرتے ہیں کہ عورتوں کی جو ہے نا ان کی مات ماری پڑی ہے بچوں کو سنبھال کے، ان کے کھانے پکا کے، ان کی ہر فرمائشیں پوری کرنے کے لیے. اس بچوں کو یہ احساس ہی نہیں ہوتا. ماں صبح سے کچن میں لگی کھڑی ہوتی ہے نا، چاہے آپ کے گھر کام والیاں مائیاں بھی آتی ہیں، انہیں یقین کریں پھر بھی ایک عورت جو پاس کھڑ کے کام کرا رہی تو اس کی اپنی ہی ایک جو ہے نا تھکن اور اپنا ایک وہ ہوتی ہے پریشانی کہ بھائی اب یہ بنا لو یہ بنا. جس کے 4-5 بچے اس نے 4-5 ڈشیں بنانی ہیں. یہ حال میں نے دیکھا ہے یہاں پہ. ہمارے دور میں کیا ہوتا تھا کہ بھائی جو ہے نا ایک روٹی کنی کی ہے، کھانی ہے تو کھاؤ، نہیں تو جا کے سو جاؤ. تو یہ دیکھیں بچے والے گھر بار تھے، ہر چیز تھی، لیکن جو ہے نا بچے جو ہے نا بہت ہی پریشان کرتے تھے. تو میں نے آپ سے کلپ شیئر کر رہی ہوں. تو آپ پلیز مجھے سپورٹ کیجیے گا. اور میرے لیے جو ہے نا سبسکرائبر میرے بالکل بھی نہیں بڑھ رہے ہیں. تو آپ مجھے جو ہے نا میری چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر بھی کر دیا کریں. آپ کی مہربانی.